अफीरा जब मंगनी हो चुकी है तो शादी हो जाने में क्या मसला है। अरम ने इसके मुसलसल इनकार पर खफ की भरी निगाहों से इसकी जानिब देखा था। इनकी शादी 1 साल बाद के लिए तय पाई थी, मगर अरम अब चाहता था कि शादी इसी साल और वो भी 1 महीने के अंदर। मगर अफीरा इस वक्त दिमागी तौर पर इस कदर उलझी हुई थी कि वह जब ऐसा कोई फैसला नहीं करना चाहती थी। जब शादी 1 साल बाद के लिए तय हुई थी तो अब तुम क्यों ऐसे जिद कर रहे हो? मुझे अपनी बात से पलटने वाले लोगों से सख्त नफरत है। तुम ऐसा नहीं कर सकते। अफीरा को समझ नहीं आ रहा था कि अरम ने अचानक से फैसला क्यों बदल दिया था। जो शादी 1 साल बाद होनी थी वो अब भी हो जाए, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? तुम जानबूझकर मेरी हर बात के मुखालिफ होकर ज़िद कर रही हो। मैं नहीं जानता तुम ऐसा क्यों कर रही हो, मगर तुम्हारे मामू मामी से बात कर चुका हूँ, उन्हें भी इससे कोई एतराज़ नहीं है। और वैसे भी तुम कब तक इनके घर में मज़ीद ऐसे रहोगी? तुम्हें खुद भी ख्याल करना चाहिए। अगर वो कुछ नहीं कहते तो तुमने भी इनकी मुरब्बत का कुछ ज़्यादा ही फ़ायदा उठा लिया है। अरम की बात पर अफीरा ने हैरत ज़दा से होकर इसकी जानिब देखा था। इसकी आंखों में नमी आन ठहरी थी। अरम ने ऐसी बात क्यों की थी? क्या मामू मामी ने ऐसा कुछ कहा था? नहीं, वो इससे मोहब्बत करते थे, वैसा नहीं कह सकते थे। अफीरा मानने से इनकारी थी। वरम के कहने पर इसके साथ बाहर कॉफ़ी शॉप पर आई थी, मगर इस वक्त वो इस शख्स का मूड बुरी तरह से गालिब कर चुका था। अरम इसके इनकार पर गुस्से से वहाँ से उठ गया था। इस लड़की में अपने हुस्न और जहानत को लेकर बहुत ज़्यादा घमंड था। हरम को मोहब्बत तो थी ही, मगर अब इससे अजीब सी ज़िद होने लगी थी। वो अब हर बात करने लगा था जो अफीरा की मर्ज़ी के खिलाफ हो। वो जा चुका था, मगर अफीरा अब भी वैसे ही बैठी थी। जब वेटर ने इसके आगे काफ़ी रखी थी, खूबसूरत सी ट्रे में काफ़ी मग रखा गया था। अफीरा ने अपनी सोचों में गुम मग उठाया था जब इसकी नज़र मग के नीचे रखी गोल्डन चिट की रंग की चिट पर पड़ी थी। कैसी हैं एसपी साहिबा? उदासी भी नहीं अभी नहीं लगती आप पर? ऐसे हुलिये में अच्छी लग रही हैं, पर बालों को बांध लें। मुझे अच्छा नहीं लगता सब लोग आपके खुले बालों को देखें और सराहें। चिट पर लिखी तहरीर पढ़कर इसने मग टेबल पर रखते चारों जानिब निगाहें दौड़ाई थी, मगर वो इसे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। एक्सक्यूज़ मी, अभी मुझे कौन से वेटर ने ये काफ़ी सर्व किया है? इसने वहाँ से गुजरते वेटर को बुलाया था। सब लोग हैरत से इसकी जानिब देख रहे थे, जिसके चेहरे की रंगत बदल चुकी थी। वो घूर घूर कर इस कॉफ़ी शॉप में मौजूद वेटर्स को देख रही थी। जब इसी लम्हे इसका मोबाइल बजा था। अफीरा ने फ़ौरन से पहले कॉल अटेंड की थी। मुझे खबर नहीं थी मेरी एक झलक देखने की खातिर इतनी बेकरार रहती हैं आप। गंभीर भारी पुरस्रार लहजा। कहाँ हो तुम? अफीरा ने वहीं खड़े खड़े मुड़कर देखा था। आपके बहुत पास। लहजे में खुमार सा भरा था। अफीरा ने अपनी मुठ्ठियाँ भींच ली थी। शट अप, वो गुस्से से दहाड़ी थी। वहाँ बैठे लोग अब मुड़ मुड़ कर इसकी जानिब देख रहे थे। अफीरा काफ़ी शॉप से बाहर निकल आई थी, मगर वो शख्स दूर दूर कहीं नहीं था। अफीरा अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ रही थी। इसने कॉल काट दी थी। इसका दिमाग भटक चुका था। वो बहुत मजबूत आसाब की मालिक थी, इसी वजह से अब तक सब कुछ बर्दाश्त कर रही थी। वो अपनी गाड़ी से थोड़े से फासले पर ही थी जब एक तेज़ रफ्तार गाड़ी इसकी जानिब बढ़ी थी। अफीरा ने घबरा कर गाड़ी की जानिब देखा था, जो इसे कुचलने के इरादे से सीधी इसकी जानिब बढ़ी थी। इसे संभलने का मौका भी नहीं दे पाई थी। अफीरा ने आंखों पर हाथ रख लिया था जब इसी लम्हे किसी ने इसकी कलाई थाम कर इसे अपनी जानिब खींच लिया था। अफीरा जो यही सोच रही थी कि इसकी मौत का वक्त आ चुका है, अगले ही लम्हे इसने खुद को किसी के बाहों में मुकीद पाया था। गाड़ी से इनकी जानिब फायरिंग भी की गई थी, मगर वो शख्स इसे लेकर दूसरी गाड़ी की ओट में हो गया था। मारने वाले ये समझे थे कि वह मर चुकी है। गाड़ी वहाँ से निकल गई थी। लोग फायरिंग की आवाज़ सुनकर वैसे ही दौड़ भाग गए थे। अफीरा इस शख्स की मजबूत पनाहों में मुकीद इसके ऊपर गिरी थी। वो ज़मीन पर चत लेटा था। इस शख्स का चेहरा अफीरा के बहुत करीब था। अफीरा कुछ देर तो समझ ही नहीं पाई थी कि इसके साथ हुआ क्या है। आप ठीक है एसपी साहिबा? इसके चेहरे की जानिब देखते पूछा था, जबकि अफीरा इसकी गर्म सांसें अपने चेहरे पर महसूस करती एकदम से दूर हुई थी। वो अभी इस ज़मीन पर ऐसे ही लेटा हुआ था। अफीरा ने निगाहें मोड़कर इर्द गिर्द देखा था। वहाँ इस वक्त कोई नहीं था। अफीरा ने फ़ौरन से अपना पिस्टल निकालते इसकी जानिब किया था, जो अब इसके चेहरे के सर के नीचे दोनों बाजू फोल्ड करते इसे देख रहा था। आपकी जान बचाई है, बदले में मेरी जान ले लेंगी? इसके चेहरे पर ज़रा सी परेशानी या खौफ नहीं था, जैसे इस बात का यकीन हो कि अब वो इस पर गोली नहीं चलाएगी। तुम्हें क्या लगता है तो ये सब करके मुझे बेवकूफ़ बना लोगे? तुमने मुझ पर गोली चलाई थी, मुझे मारने की कोशिश कर चुके हो तुम, और अब ये जान बचाने का नाटक करके क्या लगता है मेरा एतबार हासिल कर लोगे? वो गुस्से से धाड़ी थी। साथ ही इसने वायरलेस निकालते अपनी टीम को फौरी वहाँ पहुँचने का हुक्म दिया था। वो भी सर के नीचे हाथ रखे इसे देख रहा था। इसके देखने का अंदाज से अफीरा को घबराहट होने लगी थी। वो बस यही चाहती थी कि इसकी टीम जल्दी से पहुँच जाए। आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं आपको इतनी आसानी से गिरफ्तारी दे दूंगा? वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था। इस उठते देख अफीरा की गिरफ्त ट्रिगर पर मजबूत हुई थी। अपनी जगह से हिलना मत, मैं गोली चला दूंगी। अफीरा ने इसे वार्न किया था, जबकि इसकी जानिब देखता वो मुस्कुराया था। उसकी आंखों में देखता अपनी गहरी मकनतीसी निगाहों को इनमें गाड़ता इस पल साकित कर गया था। वो बेपनाह वजीह था। अफीरा से कई ज़्यादा फेयर कलर था इसका। इसने हमेशा मर्दों के सांवले रंग में ही कशिश देखी थी, मगर इस शख्स की दिलकशी का कोई जोड़ नहीं था। वो बेपनाह पुरकशिश और वजीह मर्द था, मगर इसने इस शख्स के कारनामे अपनी आंखों से ना देखे होते तो वो मान ही नहीं सकती थी कि ये शख्स एक खतरनाक टारगेट किलर हो सकता था। अगर मुझे गिरफ्तार करना चाहती हैं तो मेरी शर्त मान लें। आपको खुद अपनी मर्ज़ी से गिरफ्तारी दूंगा। और एक अहम बात, आपके फादर वो नहीं थे जो आपको और दुनिया वालों को बताया गया। यहाँ सब झूठ है, सब फरेब है। अफीरा चाहने के बावजूद इस पर गोली नहीं चला पाई थी। इसके बोले जाने वाले अल्फाज पर वो साकित खड़ी थी। इस लड़की को गहरा झटका देता वो वहाँ से हट चुका था, जबकि अफीरा
اس کی حالت ایسی تھی کہ جیسے اس کا پتھر بنا دیا گیا ہو۔ پولیس کے سائرن پر وہ ہوش میں آئی تھی۔ اس نے پلٹ کر ارد گرد دیکھا تھا مگر وہ جا چکا تھا۔ افیرہ کے چہرے کی رنگت بالکل زرد ہو رہی تھی۔ پولیس گاڑیاں تیزی سے قریب آ رہی تھیں، سائرن کی آوازیں فضا کو چیر رہی تھیں۔ افیرہ نے خود کو سنبھالنے کی بھرپور کوشش کی مگر اس کے ہاتھ اب بھی ہلکے ہلکے کانپ رہے تھے۔ اس نے دوبارہ ارد گرد دیکھا، شاید وہ شخص کہیں چھپا ہو، مگر چاروں طرف سناٹا تھا۔ سڑک کے کنارے موجود اسٹریٹ لائٹس کی پیلی روشنی میں اس کا سایہ بھی کمزور سا لگ رہا تھا۔ "میڈم، آپ ٹھیک ہیں؟" انسپکٹر کامران سب سے پہلے دوڑ کر اس کے قریب پہنچا۔ افیرہ نے دھیرے سے سر ہلایا مگر اس کی نگاہیں اب بھی خلا میں کچھ ڈھونڈ رہی تھیں۔ "یہاں سے فائر ہوا تھا، شاید کوئی کلر ٹارگٹ کرنے آیا تھا، جلدی سے پورا ایریا سیل کروا دیں۔" افیرہ کی آواز اب بھی سخت مگر تھکی تھکی سی تھی۔ "اوکے میڈم۔" کامران نے فوراً ٹیم کو ہدایات دینا شروع کی تھی۔ افیرہ آہستہ سے سڑک کے کنارے ایک بینچ پر بیٹھ گئی۔ اس کی نظریں اب بھی خالی تھیں، جیسے وہ وہاں موجود ہو کر بھی نہیں تھی۔ "آپ کے فادر وہ نہیں تھے جو آپ کو اور دنیا والوں کو بتایا گیا۔ یہاں سب جھوٹ ہے، سب فریب ہے۔" یہ جملے اس کے دماغ میں مسلسل گونج رہے تھے۔ کیا مطلب تھا اس کا میرے بابا کے بارے میں؟ اس نے خود سے سوال کیا مگر جواب ندارد۔ اتنے میں ایک ویٹر دوڑتا ہوا اس کے قریب آیا۔ "میڈم، یہ شاید آپ کی ہے، کافی کی ٹرے کے نیچے سے ملی ہے۔" اس نے ایک اور چٹ تھمائی جس پر خفیہ کوڈ میں کچھ لکھا تھا۔ "رات 1 بجے تنہا آنا۔ تمہیں اپنی اصلی شناخت جاننی ہے تو ہمت کرو۔" افیرہ نے چٹ مٹھی میں بھینچ لی۔ اب یہ بات کس کیس کی یا کسی عام مجرم کی نہیں تھی، یہ بات اس کی اپنی ذات سے جڑی تھی، اس کی شناخت، اس کا ماضی اور شاید وہ سچ جو آج تک اس سے چھپایا گیا تھا۔ وہ دھیرے سے اٹھی تھی، ایک نظر اس سڑک پر ڈالی جہاں کچھ دیر پہلے اس کی موت لکھی گئی تھی، پھر آسمان کی طرف دیکھا جہاں سے کہہ رہی ہو، "خیر، تم نے شروع کیا تھا، اب یہ ختم میں کروں گی۔" "السلام علیکم اے ایس پی افیرہ، کیسی ہیں آپ؟ سنا ہے آج کل بہت اہم مشن سنبھالا ہوا ہے آپ نے۔" ان کا آج ایک آفیشیل ڈنر تھا جس میں اس نے ارم کے ساتھ شرکت کی تھی۔ اس رات اس شخص کی کہی گئی شرط اس نے نہیں مانی تھی۔ وہ جس طرح سے دیکھتا تھا، جو اس کی گفتگو تھی، وہ سوچ کر ہی افیرہ کی ساری بہادری اور ہمت دھری کی دھری رہ جاتی تھی۔ جو بھی تھا، وہ ایک لڑکی تھی۔ وہ اس طرح سے ایک کیس کے لیے اپنی عزت پر، اپنا وقار داؤ پر نہیں لگا سکتی تھی، مگر وہیں اس کا دماغ ایک شخص کی کئی باتوں میں الجھا ہوا تھا جو بالکل پہیلیوں کی طرح ہوتی تھی۔ اس قدر سوچنے کے باوجود ان کا کوئی سجاؤ نہیں ملا تھا۔ اس کا ٹکراؤ جب سے خانزادہ کے ساتھ ہوا تھا اور ہر وقت ایسے کہ اس شخص کے خیالوں میں الجھی رہتی تھی۔ وہ عام مجرموں جیسا نہیں تھا، کچھ تو خاص تھا اس میں، جس کا اظہار اس کی وہ پراسرار آنکھیں کرتی تھیں جو بہت زیادہ خوبصورت تھی مگر اتنی گہری، اپنے اندر ڈھیروں راز لیے اذیت کی گہری تحریر رقم ہوتی تھی ان میں۔ افیرہ نے جب بھی اس کی جانب دیکھا تھا، اسے ہمیشہ ایک گہرے راز چھپے نظر آئے تھے ان میں۔ اذیت اور درد کے ساتھ ساتھ افیرہ کے لیے ان میں ایک امید تھی، ساتھ دینے کی التجا تھی۔ اس پولیس محکمے میں صرف وہی نہیں اور بھی کئی لیڈی پولیس آفیسرز کام کر رہی تھیں۔ اس شخص کے کیس کو بہت سارے آفیسرز اسٹڈی کر رہے تھے، کیونکہ کوئی چھوٹا کیس نہیں تھا، بہت بڑے نامور قاتل تھے اور ابھی مزید نہ جانے کتنوں کو مارنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ افیرہ وہاں ارم کے پہلو میں گم سم سی کھڑی تھی جب ایس پی وجاہت ان کی جانب بڑھا تھا۔ "السلام علیکم ایس پی افیرہ، کیسی ہیں آپ؟ سنا ہے آج کل بہت اہم مشن سنبھالا ہوا ہے آپ نے۔" اسے مخاطب کرتے اس شخص نے ہاتھ میں پکڑا مشروب لبوں سے لگایا تھا۔ "جی سر، کوشش کر رہی ہوں مگر ابھی منزل سے کافی دور ہوں۔" وہ اس کا سینئر آفیسر تھا۔ اس کے سوال کا دھیمے لہجے میں جواب دیا گیا تھا۔ "آپ کی محنت اور لگن قابل تعریف ہے اور مجھے یقین ہے جلد ہی آپ اپنی منزل کو پہنچیں گی۔ ویسے اب تک آپ ہی وہ واحد پولیس آفیسر ہیں جس کا 2 سے زائد بار اس ٹارگٹ کلر سے ٹکراؤ ہو چکا ہے۔ کیا آپ کو اب بھی اس کی ذرا سی پہچان نہیں ہے؟ کیسا نظر آتا ہے؟ آگے کیا ارادے رکھتا ہے اور کس مقصد کے لیے وہ سسٹم کے اتنے اہم لوگوں کو موت کی گھاٹ اتار چکا ہے؟" وجاہت شاید اس سے بھی زیادہ بے قرار تھا خانزادہ کے بارے میں جاننے کے لیے، مگر افیرہ چاہ کر بھی اس شخص کی شناخت کسی کو نہیں بتا پا رہی تھی۔ نہ جانے کیا چیز تھی جو اسے روک رہی تھی۔ سر، اگر میں یہ سب جانتی ہوتی تو وہ انسان اس وقت سلاخوں کے پیچھے ہوتا۔ اس نے لبوں پر مسکراہٹ سجائے جواب دیا تھا، جبکہ ارم جو اس کے ساتھ کھڑا تھا، اسے وجاہت کو یوں آ کر افیرہ سے فری ہونا اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ اس کا دوست تھا مگر اس کی ریپوٹیشن اتنی اچھی تھی کہ وہ افیرہ کے معاملے میں اس پر ٹرسٹ کر سکے۔ افیرہ اس وقت صرف وجاہت نہیں، وہاں پر بہت سارے آفیسرز کی نگاہوں میں تھی۔ سب کو ہی کہیں نہ کہیں اس پر شک تھا کہ وہ خانزادہ کے بارے میں کچھ جانتی تھی مگر بتا نہیں رہی تھی۔ یہ تو ٹھیک کہا آپ نے، کوئی بات نہیں، قانون کی پکڑ سے اب تک کوئی بچ نہیں پایا، یہ مجرم بھی بہت جلد سلاخوں کے پیچھے ہوگا۔ وجاہت پر یقین لہجے میں بولتا وہاں سے ہٹ گیا تھا۔ "اسے بھی خانزادہ کا کیس ملا ہے، مجھے بھی اس ٹیم میں شامل کیا جا رہا ہے۔" اس شخص کی مچائی